बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपके खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, आज मेरे पास इंतहाई अहम खबरें हैं लंदन से, लेकिन ये खबरें आप तक पहुंचाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, स्क्रीन पर आने वाला घंटी का बटन दबाएं, सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बन जाएं पाकिस्तान की आवाज़, इमरान खान की आवाज़। तो नाजरीन, सबसे बड़ी पहली खबर मेरे पास ये है कि हुमायूं दिलावर नामी जज जो सड़कों पर लंदन की हो रहा है जलील, कई दिनों से चित्रों चित्री हो रहा है और लोग उसके पीछे जूते लेकर भाग रहे हैं, उन्होंने अपने वकला के जरिए यहाँ पर बरतानिया में सियासी पनाह की दरखास्त दे दी है। और ये भी खबर है कि करोड़ों नहीं बल्कि अरबों रुपए लेकर पाकिस्तान से इनाम का जो है इमरान खान को गिरफ्तार करने के अहकामात के सिलसिले में इनाम के तौर पर जो पैसा लेकर आए हैं उसको भी नुकड़े लगाया जा रहा है। और इस सिलसिले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग उनकी मदद कर रहे हैं और वो अनकरीब जो है अब आपको लंदन की सड़कों पर नजर तो आएंगे, लेकिन एक सियासी पनाहगीर के तौर पर। तो नाज़रीन, ये सबसे बड़ी खबर है जो मैंने आपको बताई कि जज हुमायूं दिलावर ने लंदन में सियासी पनाह ले ली, यानी बरतानिया में सियासी पनाह ले ली। नाज़रीन, दूसरी अहम खबर जिससे अब तक आप आगाह हो चुके होंगे, पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म का तकर्रर हो गया है और बलूचिस्तान से तल्लुक़ रखने वाले सेनेट के रुकन जनाब अनवारुल्लाह काकड़ को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म जो है निगरान वज़ीर आज़म बना दिया गया है। अनवारुल्लाह काकड़ साहब हैं, उनके बारे में ये कहा जाता है कि खासुल खास जो है उस घर के बंदे हैं और उनके कहने के बगैर कोई काम नहीं करते और उन्होंने ही आज तक इनको जो तरक्कियां दिलवाई हैं ये तरक्कियां उसी तरफ से आई हैं जिसके बारे में कहा जाता है शाला करे पूरियां तरक्कियां में बाबुआ। तो बाबुओं ने इनको जो तरक्कियां दिलवाई थी उसका नतीजा ये निकला कि बलूचिस्तान से पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म आ गए और कहने वाले कहते हैं कि अगर सदर आरिफ अलवी कुछ अर्सा पहले इस्तीफा दे देते हैं तो वो भी बलूचिस्तान से ही एक्टिंग जो प्रेसिडेंट हैं उनका इंतखाब किया जाएगा। तो ये सारी सूरत हाल आपके सामने रखी है और कहा यह भी जा रहा है कि अनवारुल्लाह काकड़ पहले काफ लीग में थे, फिर एक बलूचिस्तान की पार्टी में थे, फिर एक तर्जमान रहे किसी मिनिस्टर के, वज़ीर आला के, और फिर दोबारा जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट से इलेक्शन लड़ा और उसके बाद सेनेट के इलेक्शन में कामयाब होने में कामयाब हो गए। और उससे पहले जो इलेक्शन लड़ा था उन्होंने काफ लीग से, वहां से वो हार गए थे बलूचिस्तान की एक नशिस्त से। तो ये इनकी थोड़ी सी बैकग्राउंड है। सहाफ़ियों के साथ अच्छे तल्लुकात रखते हैं क्योंकि एक वज़ीर आला के तर्जमान रहे हैं और मीडिया इंटरेक्शंस में आमतौर पर लोगों से मुलाकातें करते रहे हैं। धीमे लहजे के आदमी हैं, लेकिन जितना भी लहजा धीमा है, मामला, कहानियां और खबरें सारी स्टैब्लिशमेंट तक जाती हैं। जो करेंगे वो स्टैब्लिशमेंट के कहने पे करेंगे और उनके हुक्म के बगैर कुछ भी ना कर पाएंगे। जो भी काम कहा जाएगा बड़ी अदब और बड़ी ही फर्मा बरदारी के साथ सरंजाम पर बजा लाएंगे। तो नाज़रीन, ये असल में कहानी कुछ भी नहीं है। वज़ीर आज़म बनते रहते हैं, लेकिन कहानी तो ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बड़ी शिकस्त हुई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनके बड़े भाई, जिनके बारे में उन्होंने कल ही कहा था कि अगर मुझे मार भी ले, फेंटी भी लगा ले तो मैं बुरा नहीं मनाऊंगा, यानी मियाँ बीमार शरीफ और मियाँ नवाज शरीफ की बड़ी शिकस्त है कि इतनी बड़ी ताकतों के होते हुए जो है एक ओपोजिशन लीडर जिसको अपने हल्के में भी लोग जो है पसंदीदगी की नजर से नहीं देखते और लोटा लोटा कहकर पुकारते हैं, वो जो है उसने चॉइस दी है और जो चॉइस उसने दी है उस पर शहबाज शरीफ ने भी, जब ये उनको पता चला कि ये जो तजवीज़ है ये सही तौर पर एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आई है, तो उन्होंने अमन्ना सदकना कह दिया और फौरी तौर पर अपनी पॉलिश की डब्बी निकालकर बूटों पर पॉलिश शुरू कर दी। तो नाज़रीन, ये सारी सूरत निगरान वज़ीर आज़म की। निगरान वज़ीर आज़म तशरीफ लाएंगे एक दो रोज में। देखना यह है कि पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए क्या करते हैं। लेकिन सियासी पंडितों के मुताबिक जनाब अनवारुल्लाह काकड़ के आने का मतलब अब इंतखाबात आगे से आगे चले जाते रहेंगे
لیکن کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ عمران خان کے بارے میں بھی ایک اچھا گوشہ رکھتے ہیں، شاید کوئی صلح صفائی کی طرف بھی معاملات کو لینے کے لیے جائیں۔ جناب انوار اللہ کاکڑ جب برطانیہ میں تھے، لندن میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے تھے، تو کہا جاتا ہے منی کیپ بھی کرتے رہے اور یہ کوئی برا کام نہیں ہے اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے۔ اکثر سٹوڈنٹ جو ہیں وہ منی کیپ کا کام یا دوسرا کوئی کام کرتے ہیں جس سے ان کی تعلیمی اخراجات پورے ہو سکیں۔ تو اب دیکھا یہ جا رہا ہے کہ انوار اللہ کاکڑ جو ہیں ان پر امیدیں تو بہت سی ہیں، لیکن کریں گے کیا؟ آنے والے دنوں میں پاکستان کو کس طریقے سے اس معاشی بحران سے نکالیں گے جس وقت پاکستان اس کا جو ہے وہ اس گرداب میں پھنسا ہوا ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی خبر ہے جو آپ تک پہنچانا ہے، بڑی اہم خبر ہے کہ پاکستان کے 11 نامور صحافیوں پر، اینکرز پر جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان کے ٹیلی ویژن پر آنے پر پابندی لگا دی گئی ہے، اور یہ پابندی پمرا کی طرف سے لگائی گئی ہے۔ جو پمرا ایک ادارہ ہے جو صحافیوں پر پابندی لگاتا ہے یا ٹیلی ویژن کی نشریات کو ریگولیٹ کرتا ہے۔ ان میں سے کون کون سے مجاہدوں پر پابندی لگائی گئی ہے؟ ان میں ایک مجاہد اول جو ہے وہ میجر آذر راجہ ہیں، اور دوسرے جو ہیں صابر شاکر ہیں، اور تیسرے ہیں میجر جو حیدر مہدی کینیڈا میں، اور چوتھے جو ہیں وہ حماد اظہر ہیں، اور پانچویں جو ہیں وہ ڈاکٹر معید مرزا ہیں، اور چھٹے جو ہیں وہ ان کا نام ہے وجاہت سعید خان۔ یہ 6 نام تو بڑے نام ہیں، اور بھی دوسرے نام ہیں جن پر پابندی لگائی گئی ہے۔ ان میں سے ایک دو لوگوں کے نام مجھے اس وقت یاد نہیں ہیں، لیکن ٹوٹل 11 لوگ ہیں۔ ایک فضل صاحب ہیں کوئی، یہ 11 لوگ ہیں جن کو کہا جا رہا ہے کہ یہ مفرور ہیں، عدالتوں سے بھاگے ہوئے ہیں، اور اس لیے ان پر پابندی لگائی جا رہی ہے کہ ان کو پاکستان کے ٹیلی ویژن کے کسی بھی چینل پر نہ دکھایا جائے، عمران خان کا نام نہ دکھایا جائے، 11 اینکرز جو مشہور و معروف اینکر ہیں ان کو مت دکھایا جائے۔ دکھایا کیا جائے؟ کیا مجرے دکھائے جائیں، اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے سکینڈل دکھائے جائیں، یا پھر کیا دکھایا جائے کہ اگر حق اور سچ بولنے والوں کی زبانیں بند کر دی جائیں؟ دوسری طرف ناظرین، ایک انتہائی اہم اور بڑی ہی کریڈیبل خبر میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ ایک جرنلسٹ ہیں، ایک ایسپیکٹ جو میڈیا ہے اس کے، ان کا نام ہے مرتضی حسین۔ انہوں نے ایک امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ سائفر جو ہے وہ پاکستان کی حکومت کو سزا دینے کے لیے کہ اس نے یوکرائن کے معاملے میں بڑی طاقتوں کی مدد نہیں کی، اس کو سزا دینے کے لیے عمران خان کی رجیم کو چینج کرنا ضروری تھا، اور امریکہ نے بڑی سختی کے ساتھ اس معاملے کو ٹیک اپ کیا ہوا تھا، اور وہ چاہتے تھے کہ فوری طور پر عمران خان جو ہے وہ اپنے عہدے سے اس کو ریموو کر دیا جائے، اس لیے رات کے 12 بجے بھی عدالتیں کھلی۔ اور انہوں نے ایک اور بھی بڑا انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے، یہ وہ کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا، کہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنے مقاصد پورے کرنے کے لیے صحافی ارشد شریف کو کینیا میں قتل کروا دیا، اور عمران ریاض کو بھی قتل کروا دیا گیا ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ ایسی باتیں کیونکہ ان کی فیملی کو ذرا تکلیف پہنچاتی ہیں، اس لیے میں مکمل طور پر کہنے کے لیے تیار نہیں ہوں، لیکن یہ جو جن کا میں نے نام لیا ہے، یہ انہوں نے، مرتضی حسین نے یہ کہا ہے کہ ارشد شریف کا قتل اور اس کے ساتھ ساتھ عمران ریاض کا قتل، اس کے ذمہ دار پاکستان کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ لہٰذا یہ بڑی خطرناک بات انہوں نے کی ہے، اس کی تصدیق ہونی چاہیے، اور اس کے اوپر پورا ایک جو ہے کمیشن بیٹھنا چاہیے تاکہ ان کی بات کو غلط ثابت کیا جا سکے۔ پاکستان زندہ باد۔